प्यारो, हमारा तकदीर का माल ना कोई छीन सकता ना हमें कोई दे सकता। हम लोग ज्यादा काम कर जाते हैं अक्सर, पता है क्यों? दूसरे का करते हैं, हमारा था ही नहीं। माल दबा के बैठे, मैं चौकीदार हूँ बैंक में रखे, ये मेरे नहीं, मैं तो थोड़ा ही खाऊंगा 2 रोटी, बल्कि जब से पैसा है ना गुलाब जामुन ही बंद हो गया, रसगुल्ले भी बंद हो गए। एक तो फकीर हुआ है जो पैसे ही नहीं, खा ही नहीं सकता। ये सबसे बड़ा फकीर हुआ है, पैसे हैं, सब कुछ है, लेकिन डॉक्टर ने कहा तुम्हें शुगर होगी, अब देखता रहो रसगुल्ला दूर से। डॉक्टर ने कहा ब्लड प्रेशर है, बिरयानी नहीं खा सकते। कितने खुशकिस्मत लोग हैं तबलीग वाले और ये मौलवी हजरात, इनका कोई परहेज नहीं है, बस कम खाने से परहेज है। जो मर्जी ले आओ, गुलाब जामुन, रसगुल्ले, लड्डू, बिरयानी, पुलाव, जर्दा ले आओ, और जितने मैं सेठों को जानता हूँ परहेज ही परहेज है। नहीं डॉक्टर ने मनाई, नहीं डॉक्टर ने मनाई। मेरे प्यारो, इसकी वजह है हमें अल्लाह ने मुशक्कत की फितरत में बनाया, हमने उससे उतर चुके हैं। आपसे गुजारिश है अपनी जिंदगी को वापस फितरत पे आहिस्ता आहिस्ता लाओ। वल्लाह मैं 7 स्टार होटल से रह के आ रहा हूँ, मैं एक बहुत बड़ी जिंदगी छोड़ के आ रहा हूँ। मोहम्मद यूसुफ कुफर में था, इंग्लैंड हमारी जमात जुनेद और हम साथ में निकले। मेरे पास आया कि सईद भाई मैंने 3 दिन लगाए और मुझे होटलों में नींद नहीं आती, अगर इजाजत तो आपकी मस्जिद में ठहर जाऊं। हम गए सिंध में उमरकोट, 52 डिग्री गर्मी, हमें एक डिफेंस का सेठ ले गया, ये तुम इस्लामाबाद लाहौर तबलीग करते हो, चलो मेरे साथ। उमरकोट ले गया, गए, कोई बिजली नहीं, 52 डिग्री कोई बिजली नहीं, और पूरी मस्जिद छिपकलियों से भरी। उन्होंने तश्कील हो गई हमारी 3 दिन। अभी हजरत कहा यहाँ ठहरेंगे, मैं कहा यहीं ठहरेंगे इंशाल्लाह, आओ दिखाते हैं तुम्हें अपना। अब वो पहुंचे, मच्छर, कीड़ा, लाल बेग उड़े, छिपकली यहाँ से निकल जाए, चूहा गुजर जाए। वो यार यहाँ तो मैं नहीं, हम आराम से मजा, चूहों में 72 घंटे आराम से सो गए हैं, कोई मसला ही नहीं। और वो बेचारा 72 घंटे सोया ही नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों को, मैं साउथ अफ्रीका गया तो एक मस्जिद में, एक इलाके में गया, बहुत महंगी मस्जिद, इतना पैसा उस मस्जिद पे खर्च किया। मैं जुमा था, पढ़ने चला गया, रुमाल बांधा था, हम चिल्ले में थे, रुमाल ऐसे बांधा कोई पहचान ना ले। इमाम साहब ने मुझे देख लिया, सईद अनवर है, तो इमाम साहब ने कहा शेख सईद जुमे का बयान। मैं कहा देखो इमाम साहब, जुमे में बात होती है छोटी, मुझसे छोटी बात नहीं होती, तो उलमा कर सकते हैं। जो बात मैं 3 घंटे में, आलिम 10 मिनट में फारिग। उसके पास अल्लाह ने नबी की वरासत यही तो है कि जामे कलमात है ना, समझा, हमें 2 घंटे। वो कहा आप 2 घंटे बात करें हम सुनेंगे। मैं अगला मसला इंग्लिश है ना, इंग्लिश में कौन बात करे 2 घंटे, मेरी तो दाढ़ में दर्द होती है, 10 मिनट इंग्लिश में बात कर लें। बहरहाल मैं कहा अच्छा तुमने बिठाया, मैं अपनी बात करूंगा, कब करो खुल। सारे बिलियनर्स और मिलियनर्स बैठे, बड़ी नाम नहीं वो सलाह फिर मैं कहा देखो यार, इस मस्जिद में दाखिल हुआ तो मैंने मस्जिद एंटर होते ना, मैं कहा ताहियतुल मस्जिद, मैं कहा अल्लाहु अकबर, तो मैंने इमाम साहब के सामने एक फाउंटेन देखा, बड़ा खूबसूरत। मैं कहा व्हाट अ फाउंटेन यार, मेरा घर बन रहा है, ऐसा ही फाउंटेन मैं भी लगाऊंगा ड्राइंग रूम के सामने। मैं कहा सूरह फातिहा में 2 रकात में फाउंटेन बनाया, गौर से देखा और मैंने यूं ही देखा। मैं कहा बस कोई ध्यान नहीं। रुकू में गया, मैं कहा वही, ये क्या कारपेट है यार, ये एम्ब्रॉयडरी देखी मैंने, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान। मैं कहा फिर सजदे में गया, अंडर लेती, मैं कहा सुभान रब्बियल आला, क्या कारपेट। मैंने सलाम किया, वुडवर्क, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलाम। मैं कहा ऊपर शैंडिले, मैं कहा अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, ऐसे ही फानूस ड्राइंग रूम में लगेगा। मैं कहा पूरे 2 नफिल में अल्लाह ही याद नहीं आया। मैं कहा आपको बताऊं अल्लाह कहाँ याद आता है, ये तबलीग वाले लेकर मुझे नारायण कागान से एक पहाड़ी है मांडरी, ऐसे स्ट्रेट 9000 फुट पे, 14 पठान में एक अकेला पंजाब, 14 पठान, पक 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 पक, कोई उर्दू पंजाबी नहीं आती, और डंडे लिए हुए। तो मैंने कहा कहाँ जाना होगा, ईमान वाले से गुनाह, ये नहीं गुनाह नहीं होगा, इसको उल्टी आ जाएगी, जैसे गलत खाए मुंह से उल्टी आ गई। मैं कहा 9000 फुट पहुंचा। अब डिफेंस का जो है ना, डिफेंस में आपका नहीं पता, हमारे यहाँ जो क्राइटेरिया है वो कहते हैं कि डिफेंस में घर देखना, सबसे पहले बाथरूम देखो कैसा है। ये डिफेंस के लाइफस्टाइल का क्राइटेरिया, जिसका बाथरूम अच्छा हो वो आदमी अच्छा। और एक आदमी लेके गया डिफेंस के बाथरूम में, सईद भाई 50 लाख का बाथरूम बनाया, WC है, इसके नीचे एक पंखा लगाया तो थोड़ी गर्मी भी लग जाती है, ऊपर एक पंखा है, कानों में भी मिर्चे खाए गर्मी निकलती है, ऐसे पंखा। और यहाँ फोटो है, यहाँ कैमरा है, और यहाँ यूं है, यूं सारा ना, यहाँ रीडर डाइजेस्ट है, बाथरूम बैठता हूँ, डाइजेस्ट उठाता हूँ, मैगजीन पेपर पढ़ता हूँ, सब ये बाथरूम देख। अब डिफेंस वालों को तो बाथरूम लच्छे था। अब मैं ऊपर 9000 पहुंचा बहुत मुश्किल से, मेरा सबसे पहले तकाजा, मैं कहा बाथरूम का है। खान साहब ने कहा सईद भाई सारा बाथरूम है, जहाँ मर्जी बैठ जाओ। मैं कहा तुम्हारा दिमाग खराब है, जहाँ मर्जी बैठ जाओ। मैं कहा मैंने तो आज तक पेशाब नहीं किया भाई पब्लिक में। और मेरे जो अल्लाह याद आया, उफ, सच बताओ डिफेंस के बाथरूम में अल्लाह याद आती।
जैसे ही बाथरूम अंदर एंटर हुए मोबाइल निकाला, चलो यार लॉक करो, कुंडी लगाओ, शुक्र अब बीवी भी तंग नहीं करी, थोड़ा मोबाइल चेक कर, सारी ईमेल व्हाट्सएप फेसबुक वहीं चेक हो रहे। मैं अक्सर कहता हूँ लोग ना वो अपनी तस्वीर लगाते हैं, ये देखो फेसबुक पे मैं तवाफ कर रहा हूँ, ये फेसबुक लगाते भाई। कभी कभी सुबह जो मुंह उठ होता है ना फिटे मुंह टाइप मेरी तरह का, सुबह सुबह वो भी दे देखो मैं अभी उठा मुंह कैसा फिटे मुंह हो रहा है, ये भी तस्वीर लगाए कभी लगाते ये जी मेरा ये हाल है। सो जब हम बाथरूम, अरे मैंने कहा नहीं मैं तो बाथरूम जाएंगे बर्दाश्त, अब मैंने खूब बर्दाश्त किया। रात को 2 बजे लेटे, सब ठंड। अच्छा मैं कहा मस्जिद का वो मस्जिद, सारी मस्जिद टूटी हुई, ना दरवाजा ना खिड़की, छत भी खाली, और ठंड आपको मैं बयान नहीं कर सकता। और इतनी फौक थी साथ वाला घर में। मैं कहा आए क्यों है? कहा सईद भाई यहाँ 30-25 आदमी हैं, 10 घर हैं, इनको कलमा ही नहीं आता, लेकिन इनको सब पता है, ना प्रेसिडेंट ना प्राइम मिनिस्टर, इनको सईद अनवर, शाहिद अफरीदी, इमरान खान, इनको क्रिकेट पता है, आपसे मिलके इनकी कलमा नमाज सही हो जाए, बस 2 काम है। मैं कहा अच्छा खैर हम चले गए। अच्छा अजीब बात, अमीर साहब है, कहा यहाँ बड़ा अच्छा माहौल है, घबराने की जरूरत नहीं, हालात देख के डरिएगा, तो यहाँ हम आपके साथ हैं, यहाँ 1-2 एहतियात है। मैं कहा सईद भाई यहाँ सांप बहुत है, तो सांप से डरिएगा नहीं, सांप यहाँ कुछ नहीं कहते। और बता डिफेंस का आदमी सांप, मेरे डिफेंस में एक लड़का आया, जरा वो था ना पढ़ा लिखा, और मैं कहा सईद भाई ये यूं इस तरह उंगलियां हिला के दिस एंड दैट, और हम यूं कर देंगे, हम थोड़ा सा यूं कर देंगे। मैं कहा यार करते हैं, अभी घर चलो, पहले मेरे साथ चाय पियो। मैं अंदर गया ना, मेरी बीवी तो हर बीवी छिपकली से डरती है, शौहर से नहीं डरती, छिपकली से जरूर डरती है। और मैंने कहा मैंने देखा वो छिपकली, मैं कहा यार ये छिपकली बीवी तो तंग करेगी, तुम पहले इसको मारो, बाद में हम कराची ठीक करेंगे। अभी डिफेंस का बड़ा मसल बनाए हुए यूं कर रहा था। मैं कहा छिपकली, अब इसने ना दूर से चप्पल उठाई, अभी छिपकली कम से कम यहाँ से वहां थी उतनी दूर, अब इन्हें चप्पल उठा के जा रहा था, मैंने नीचे गया, कहा ये क्या हुआ? इतनी दूर छिपकली से डर रहा है, बात शेरों पे मारने नहीं कर रहा है, ये हमारे मिजाज में आ गया ना। एक आदमी ने कहा बेगम ये मोहल्ले में शेर आ गया गांव में, इसकी ऐसी की तैसी, इसको आज रात को मारना है। बेगम ने कहा सुबह से तो बकवास कर रहा है, शेर मारना जाता कि नहीं मारने? उसका बाहर कुतिया सो रही है, जैसे ही भागेगी शेर मार के आऊंगा। तो डेंगिया मारने का हमें जरा बहुत ज्यादा शौक, यूं कर दूंगा ऐसे कर दूंगा। तो हम अब खैर वहां पहुंचे, उनका अच्छा शाम तो गुजरने का और एहतियात का, 2 रीछ हैं, अकेले बाहर नहीं निकलना, रीछ है 2। अब ये 15 दिन में मुझे वो अल्लाह याद आया, जिंदगी में कहीं याद नहीं आया। आपसे गुजारिश कर रहा हूं अल्लाह के वास्ते, हज के बाद से नियत करें, हम इस आराम के फितरत फेज से निकलना है। जो आदमी दीन की मुशक्कत नहीं उठाता, मैं आपसे कंफर्म बात कर रहा हूं, अल्लाह उसको दुनिया की मुशक्कत में फंसाता है। जो आदमी दीन की इख्तियारी मुशक्कत करेगा, रात को तहज्जुद में उठेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दुनिया की रात उसकी खराब नहीं करेगा। बच्चा बीमार, रात को अस्पतालों में भाग रहे हैं, रात को चोर डाकू आ गए, ये हुआ गया वो हो गया। जो आदमी खुद मुशक्कत उठा लेगा, अल्लाह ताला उसको दुनिया की मुशक्कत से बचाएगा। मैं आपको गारंटी से बात कर रहा हूँ, इसलिए अपनी क्योंकि ये जो है ना दीन फितरत है। अभी हमें क्यों मजा नहीं आ रहा, उसकी एक वजह है। गांव में ना अगर सांप काट ले तो तबीब क्या करते हैं, तबीब उसको कड़वी चीज खिलाते हैं कि अगर ये कड़वी चीज, ये नीम का पत्ता इसको दो, अगर नीम का पत्ता कड़वा लग रहा है तो सांप जहरीला नहीं थी, अगर नीम का पत्ता मीठा लग रहा तो। वर्ल्ड कप खेल के आया, मेरी शादी थी, वर्ल्ड कप हम हार गए थे 96 का क्वार्टर फाइनल, तो मेरा 1 महीने बाद शादी थी, और मुझे डर था शायद हारने के बाद बीवी बच्चे, वो माँ बाप सास ससुर बीवी लड़की दे या नहीं दे, निकाह हो गया था, कंफर्म प्रोग्राम। खैर मेरी जिस दिन मैं बीवी को लेके लाहौर पहुंचा वलीमे के अगले दिन मैंने बीवी से कहा तुम्हें खबर देनी है, मेरी सुबह फ्लाइट है सिंगापुर की। कहें आपका दिमाग सही है, आप मुझे वहां से घर छुड़वा के लेके आए, मेरा लाहौर में कोई जाना, आप मुझे, मैं कहा भाई बीवियां अलाउ नहीं है पाकिस्तान टीम में, आप तो यहाँ रहना 20 दिन का सब। उनका नहीं रोना शुरू हो गया। मैंने सास ससुर को कहा क्या लड़की भेजी है, मुझे 50 लाख का नुकसान होगा, बीवी को फोन दो इसको फोन, तुम्हारी ऐसी की खबरदार, तो तुम्हारा 50 लाख का नुकसान, तुम्हें शर्म नहीं आती? बीवी भी डर गई, सास ससुर ने बिठा। अगर मैं कहता हजरत सास ससुर मैं चिल्ले पे जा रहा हूँ अल्लाह के दीन का काम करूँगा, तुम्हारी ऐसी की तैसी आते हैं, हमारा चिल्ला निकालते हैं तुम्हारा। मेरे कहो हर चीज करने को तैयार है दुनिया के लिए, अल्लाह के दीन के लिए आज कुछ करने को तैयार नहीं। मैं जेल में गया फैसलाबाद, 2000 आदमी जेल में, सजाए मौत वाली, मैंने 1-1.5 घंटे बयान किया। मैं कहा कौन कौन साल के लिए नकद तैयार, सब खड़े हुए, यहाँ से तो निकलवाओ बाद में देखेंगे। घर से निकलने को तैयार नहीं है। एक सहाबी हज़रत हंज़ला, पहली रात की बीवी,
اور ایک دم اعلان ہوا ہے کوئی مجاہد اللہ کے راستے میں جان مال خرچ کرے, اور پہلی رات کی بیوی کو چھوڑ کے گئے اور اللہ کے راستے میں جان دے دی, شہید ہو گئے. اور ہماری شادی کو 40 سال ہو گئے, بیوی کے منہ میں دانت بھی نہیں ہے, 3 دن لگانے کو تیار نہیں ہے, بیوی گھورتی ہے وہیں ٹھوس ہو جاتی ہے. میرے پیارے دوست بزرگوں, آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں, قرآن میں آپ نے یہ جو بات جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں اور سے سن 644 ہجری میں جب عباسی سلطنت تباہ ہوئی ہے, تاتاری آئے, آپ کو پتا اس پہ کیا کام ہوا تھا؟ یہ ابن کثیر نے یہ بات لکھی ہے. اس وقت کعبے میں ایسی طوفان اور آندھی آئی تھی کہ کعبے کا پردہ پھٹ گیا اور کعبہ ننگا ہو گیا تھا. یہ ابھی جو ہمارے حج کا ایک دن پہلے, عرفہ سے پہلے, یہ ابن کثیر نے لکھا ہے, یہ روایت لکھی ہے 644 ہجری میں. یہ دوبارہ انہوں نے کھولا تھا, پردہ پھٹا اور کعبہ آندھی طوفان سے کعبے کا کپڑا اڑ گیا. یہ ایک خطرناک علامت ہے. عباسی سلطنت ہٹی اور تاتاریوں نے آ کے مسلمانوں کو مارا پیٹا تھا. میرے گھر حالات آگے بہت خراب آنے والے ہیں, لیکن اللہ کا وعدہ دیکھو آسان, یہ کیا خوبصورت اللہ کا دین ہے. اور میں نے ان آنکھوں سے چیزیں, جب جنید جمشید اور ہم مظفر آباد گئے, کشمیر گئے, زلزلے کے ہم جماعت میں تھے, جب ہم زلزلے کے بیلٹ میں گئے میں آپ کو بتا نہیں سکتا. بالا کوٹ پہنچے ہم, پہلی انٹری تھی جنید جمشید کے پلازے کی. جنید جمشید کی پلازے میں جنید جمشید, سہیل اور میں, ہم دوست ہیں پرانے, سہیل سے کراچی میں, لیکن ہمارا دین اتنا کوئی زیادہ نہیں تھا. جنید صفات بہت تھی, غیبت نہیں کرتا تھا, علماء سے محبت, سخاوت, بہت زبردست, تہجد, لیکن پھر بھی تبلیغ ہماری ایک نمبر نہیں تھی, میری بھی نہیں ہے. لیکن ٹوٹی پھوٹی تبلیغ کی آپ کو برکت بتا رہا ہوں, تبلیغ کا کام کتنا اونچا ہے, ہم اس کو کچھ سمجھ ہی نہیں رہے کہ تبلیغ یہ دعوت کا کام. جنید جمشید کا پورا پلازا, ہم نے پورا پلازا کریک گر گیا. جنید جمشید کی کونے کی دکان اللہ نے باقی رکھی, ایک اس کی الماری کا شیشہ بھی نہیں ٹوٹا, اتنے بڑے زلزلے. یہ میں آنکھوں سے دیکھ کے بتا رہا ہوں آپ کو. ابھی ہم وہاں تھے نیوزی لینڈ میں, سہیل خان وہاں جو طارق روڈ میں جنید جمشید کی 3-4 شاپس کے آس پاس آگ لگی. جنید کی دکان تھی, انہوں نے کہا کہ سہیل بھائی آگ ایسی ہے آپ کی دکان گئی. اور سہیل جو ہے جماعت میں, فون آیا 1.5 گھنٹے بعد کہ سہیل بھائی آپ کی دکان پہ آ کے اللہ نے آگ کو بجھا دیا. یہ آج نہیں ہوا. ایک صحابی کے پاس سے ایک صحابی آئے کہ جا ابو دردہ تیرے گھر کو آگ لگ رہی ہے, ابو دردہ ہی تھے, تیرے گھر کو آگ لگ رہی ہے, جا آگ بجھا. کہا میرے گھر کو آگ نہیں لگ سکتی. کہا آگ لگ رہی ہے. کہا نہیں, 3 دفعہ کہا. چوتھی دفعہ کہا ابو دردہ تیرے گھر پہ آگ آ کے رک گئی. کہا کیوں؟ کہا میں نے اپنے نبی سے ایک دعا سیکھی ہے, جو آدمی صبح گھر سے نکلتے ہوئے دعا پڑھے اللہ اس کے گھر کو کبھی نقصان نہیں پہنچے. ہم نے وہ دعا سیکھی. کتنی زبردست دعا ہے حضرت. اللہ کے فضل سے ہم دنیا کے ہر کونے میں جاتے ہیں. میں بہت ڈرپوک آدمی ہوں, بیوی سے پوچھ لیں, بہت ڈرپوک, ذرا سی آنکھ دکھاتی ہے جان نکل جاتی ہے. لیکن اللہ کا فضل ہے, میں لیاری گیا ہوں جب لیاری کوئی پولیس بھی نہیں جاتی تھی. میں امریکہ کی فوج کو دعوت دے کے آیا, میں ایسا ہوں. امریکہ کی پولیس سامنے بیٹھی, نیچے 25 NYPD کے بڑے پولیس آفیسر. یہ دعوت کی برکت ہے. ربی بن عامر دائی تھے, دائی. آپ دائی بن کے تو دیکھو میرے پیارو, گولی ہاتھ میں ہو, ہاتھ میں 1000 ایک چوہا بھی نہیں مرے گا. آپ ماشاءاللہ مجھ سب سے زیادہ تگڑے لگ رہے ہو, میں تو کمزور ہوں. میں افریقہ کے جنگل میں گیا, جنگل میں 5 ببر شیر تگڑے زبردست, 5 اکٹھے بیٹھے. میں نے ان سے 20 منٹ بات کی ہے. آپ کر سکتے ہو کوئی 20 منٹ؟ اور ڈرایا, میں کہا ماروں گا تمہیں, انسان بنو, یہ بنو. اور شیر یوں سن رہے ہیں مجھے. 20 منٹ بعد پتہ ہے کیوں؟ کہ شیر پنجرے میں بند تھے. اگر شیر کھلے ہوتے, شیر کا پوتے سے بھی بات نہیں کر سکتا تھا. شیر کی طاقت جنگل کے ساتھ ہے, چڑیا گھر میں نہیں ہے. گولی کی طاقت بندوق کے ساتھ ہے. سم آپ کے پاس موبائل کی بھی ہے, زین کی بھی ہے اور HTC بھی, لیکن موبائل میں نہیں کوئی فائدہ ہوگا. ہماری جو کام ہے دعوت, یہ آج ہمارے اندر سے نکل گئی ہے, تو آج ہماری طاقت گھر میں نہیں چلتی. ربی بن عامر ایک تلوار, ننگی تلوار, کپڑا بھی ایسے لپیٹا ہوا, بالکل خستہ تلوار, ایک خچر, اور لے کے کس کے دربار میں؟ رستم, جو 70% دنیا کا کنگ ہے, اس کنگڈم ہے, اور فوج کھڑی ہے اس کی, تلواریں لے کے. ربی بن عامر اکیلے جا رہے ہیں, اور جا کے ایسے گئے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا آئینیا میں بھیجا ہے. کہا کس نے بھیجا؟ کہا اللہ نے بھیجا ہے. یہ نہیں کہ ہمیں رائبڈ نے بھیجا تو فلاں ہے, میں اللہ نے بھیجا ہے. رائبڈ تو ایک ذریعہ ہے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا تمہیں دنیا کی غلامی سے نکال کے ایک خالق کی غلامی میں ڈالنے آئے ہیں. تمہیں دنیا کے دھوکے سے نکال کے دنیا کی اور آخرت کی وسعت میں ڈالنے آئے ہیں.
تمہیں یہ مختلف قسم کے ادیان جو ہیں، یہ جو شرک ہیں، اس سے نکال کے اسلام کے عدل میں ڈالنے ہیں۔ اکیلے دعوت دین میں حیران، آپ دائی بنو تو دیکھو آپ کی طاقت کہاں ظاہر ہوتی ہے، واللہ بن کے تو دیکھو۔ پھر ہم بالاکوٹ پہنچے، ایک پلازا پٹھان کا ہر سال 4 مہینے لگاتا ہے، لوگ موویاں بنا رہے ہیں۔ اس پٹھان کو میں جانتا ہوں، ایک اینٹ اس کی نہیں ہلی میرے پیارو، اتنے بڑے زلزلے میں اللہ نے آنکھوں سے دکھایا ہے۔ اور ہمارا مرکز کچا، میں نے اور جنید نماز ظہر پڑھی، ہمارا مرکز ساری 5 مساجد شہید، زمین میں گھسی ہوئی مساجد، سارے گھر نیچے، ایک پلازا بچا ہے۔ اس پلازے میں نہ کوئی نائی کی دکان، نہ کوئی شیو، نہ کوئی بینک، نہ کوئی فلم، نہ کوئی آڈیو، اور ہر اذان پہ پلازا پورا بند ہوتا تھا۔ اللہ نے دین پہ چلنے سے پورا پلازا اس کا بچا کے دکھایا۔ ان آنکھوں سے دیکھ کیا ہے، باغ گئے، پورا باغ ملیا میٹ، 5-4 گھر کچے کھڑے۔ میں گیا، میں نے کہا یہ کیا ہوا، کچے گھر۔ جب کھٹکھٹایا، باہر نکلا ہوگا کون، ہم نے جنید سعید تو کیا، میں کہا آپ کے گھر نہیں گرے، کہا بیٹا ہمیں تو پتہ ہی نہیں، باہر نکلا پورا باغ گئے۔ میں کہا آپ کے گھر میں کیا ہوتا ہے، کہا کچھ ہوتے تھوڑے اعمال ہوتے ہیں، لیکن ہر گھر سے ہمارے ہاں ایک نوجوان سال پیدل اللہ کے راستے میں جماعت میں چل رہا ہے۔ جو اللہ کے راستے میں جاتا ہے، حدیث کی دعا ہے جو ہمیں یاد نہیں ہے۔ سفر کی دعا کیا ہے، کس کو یاد ہے سفر کی دعا؟ غلط دعا یاد کی، یہ سواری کی دعا ہے۔ پاک ہے وہ ذات سبحان الذی سخرنا ھذا وما كنا له مقرنین، پاک ہے وہ ذات جو سواری مسخر۔ سفر کی دعا یاد کر لو آپ تو، میں کہتا ہوں جب سفر کرو گے آپ، میں ایک مولوی کے ساتھ گیا، مولوی عادل، میں نے اس کے اندر دیکھا یہ خوبی، ہر دعا میں یہ سفر کی دعا ضرور کرتا تھا۔ سفر کی دعا پتہ کیا ہے، اللہ سے ہم سفر مانگ رہے ہیں، اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر والتقوی من عمل ما ترضى، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس سفر میں ھذا البر، نیکی کا، تقوی کا، اور ایسے عمل کا جس سے تو راضی ہو جائے۔ اور ایک کیا دعا ہے، اللہ ہمارے سفر یوں ہوتے ہیں، اللہ کے دعا ہے، اللہ محون علینا فی سفرنا ھذا بطوی عنا بعدا، اے اللہ ہمارے سفر جلدی طے کرا دے اور اس کو شارٹ کر دے۔ اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الحل، اے اللہ سفر میں میرا دوست ساتھی بن جا، اور میں گھر میں نہیں ہوں، اے اللہ میں گھر میں نہیں ہوں، تو میری جگہ میرے گھر میں خلیفہ بن جائے۔ اللہ سے کہہ رہے ہیں جس کے گھر میں اللہ خلیفہ کا، اس میں کچھ پنگا ہو سکتا ہے؟ وہ 5 گھر سال لگا رہے تھے ایک نوجوان، اللہ ان کے گھر میں خلیفہ، کچا گھر نہیں گرا حضرت۔ مظفر آباد پہنچے، پریزیڈنٹ ہاؤس زمین میں، آنکھوں سے دیکھا، سارے کالج 5 اسٹار ہوٹل اندر گاڑیوں سمیت، اور ہمارا مرکز کچا بغیر پلاسٹر کے ہم نے مغرب اور عشاء پڑھی ہے۔ یہ ہمیں افلا تعقل عقل نہیں ہے، لیکن یہ مدد صرف داعی کے ساتھ ہے، یاد رکھنا۔ قرآن کہہ رہے ہیں سلام قولا من رب الرحیم وامتاز اليوم ایھا المجرمون، سلام کر رہے ہیں اللہ، اور اللہ کہہ رہے ہیں قیامت کے دن مجرموں کو نیکوں کو الگ کریں گے، لیکن دنیا میں نیک لوگ بھی جائیں گے عذاب میں، ہم نے دیکھا ہے، سونامی آئے گا سب جائیں گے، لیکن دنیا میں صرف ایک طبقہ بچے گا۔